मैं गुजरती हूँ मिस्ले बादे नसीम, अंजुमन मुश्कबार होती है। हुस्न और इश्क से वास्ता है मेरा, मेरे दम से बहार होती है। इल्म तहजीब का वसीला हूँ, मुझ पे दुनिया निसार होती है। मैं हूँ उर्दू ज़बान की खुशबू, दर से अमनो अमान की खुशबू। उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम, आदाब व तस्लीम। खुशब उर्दू नाम से मंसूब इस प्रोग्राम में हम आपका दिल की अतह गहराइयों से खैर मकदम करते हैं। नाज़रीन, आज खुशब उर्दू प्रोग्राम में हम बात करेंगे, हम ज़िक्र करेंगे एक अदारे की, एक ऐसा अदारा जहाँ से जज़ीरे में यानी जज़ीरे मॉरिशस में उर्दू दुनिया, इसके अमल में आने से उर्दू दुनिया में एक नए बाब, एक नए चैप्टर का आगाज़ होता है। एक ऐसे अदारे से जहाँ से 50 सालों से उर्दू के चश्मे जारी वसारी है। एक ऐसे अदारे की जो आज भी मुहिब्बान उर्दू के लिए एक मरकज़ है। जी हाँ नाज़रीन, मेरी मुराद द नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट से है और इस अदारे के 50 साल पूरा होने पर इस ख़ास मौके पर हम आपको ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं, द नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट 50 years। उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग। सारे जहां में धूम हमारी ज़बां की है। हमारी खुशनसीबी है, खुशबख्ती है कि आज हमारे साथ स्टूडियो में ऐसे मेहमानान यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं जिनका ताल्लुक़ अज़ल से नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट से रहा है। आइए इनसे हम मिलते हैं। सबसे पहले नाज़रीन, हरदिल अज़ीज़ ज़िवक़ार जनाब मोहतरम उस्ताद इनायत हुसैन ईदन साहब हैं, जो नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट के बानियों यानी कि जो फाउंडरों में से हैं, या फिर यूँ कहिए कि जो मीर कारवां रहे हैं। और हमारे दूसरे मेहमान आज के हैं जिन्होंने नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट से इनकी खिदमत, इनका ताल्लुक़ अज़ल से रहा है, शुरू से रहा है, और आप हैं जनाब मोहम्मद हनीफ़ कनाई साहब। और हमारे तीसरे मेहमान जो हरदिल अज़ीज़ हैं और जिन्हें नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट के क़याम जब हुआ, जिनको ये एज़ाज़ है पहले तालिब इल्म होने का, मेरी मुराद जनाब साबिर गुदर साहब से है। हज़रत इकराम क़द्र, आदाब व तस्लीम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो आप तमाम लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। मुबारक इसलिए कि नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट की आज हम 50वीं सालगिरह के मौके पर हम मिल रहे हैं। यकीनन पूरी गुफ्तगू नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट की निस्बत से होगी, इसका आगाज़ किस तरह हुआ, और बिल यकीन मुझे उम्मीद है कि इस प्रोग्राम के आखिर में हमारे नाज़रीन इससे ज़रूर इस्तिफ़ादा करेंगे। आगाज़ मैं एक मुश्तरका सवाल से करना चाहता हूँ। 50 साल किसी अदारे की ज़िंदगी में ज़ाहिर सी बात है कोई कम अरसा नहीं है, बहुत तवील अरसा होता है। आज जब हम नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट की 50 साल की बात हम कर रहे हैं, तो मैं ये जानना चाहूँगा आप क्या महसूस कर रहे हैं, आपके जज्बात और एहसासात क्या है। जनाब ईदन साहब, क्या महसूस कर रहे हैं आप? ये महसूस करने की बात जो चल रही है वो तो बहुत से एहसासात हैं। यकीनन। बस मैं सबसे पहले मैं उन तमाम हजरात के बारे में सोच रहा हूँ, अभी अब याद आ रहे हैं वो तमाम लोग जिन लोगों ने इस इदारे को कायम करने में मदद की। बिल्कुल। आज वो हमारे दरमियान नहीं है, बस अल्लाह से दुआ है कि उनको जन्नत नसीब करे। आमीन आमीन। फिर इसके अलावा मैं ये समझता हूँ कि ये एक ऐसा इदारा है जो अपने 50वीं सालगिरह मना रहा है।
इतनी आसानी से इसमें जो काम हुआ इतना आसान नहीं था। जिन हजरात ने हम लोगों की मदद की जी माली तौर पर, हम उनका एहसान उठाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन दूसरी बात ये भी है कि इस इदारे में सिर्फ मैं अकेला नहीं हूँ, और लोग भी आ गए, और मुझे खुशी है कि जो काम हो रहा है और उर्दू के लिए जो कुछ हुआ, मैं इनसे खुश हूँ। यकीनन एक तरह से हम उन लोगों को हम खराज अक़ीदत, खराज तहसीन भी पेश करने का एक मौका है। जनाब अनीफ कनाई साहब, आप क्या महसूस कर रहे हैं? 50 साल पहले जब नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट का क़याम हुआ था, जी तो शायद हम ये सोच भी नहीं सकते थे कि इसकी बका 50 साल तक रहेगी। ये बहुत खुशी की बात है कि हम शुरू से इस अदारे से हम मुंसलिक रहे हैं, जी और ये अदारा उर्दू ज़बान के लिए बहुत सारी खिदमतें करता रहा है, बिल्कुल बिल्कुल। और आगाज़ से अब तक हमारे ताल्लुकात इस अदारे से हैं। इस अदारे को हम फलते फूलते देखा है। यानी कि जो अप्स एंड डाउन्स जो हम कहते हैं, ये सही है। मुश्किलात का सामना करते हुए। जी हाँ। जी हाँ, ऐसा वक्त भी आया है जहाँ पर ऐसा लगता था कि अब ज़वाल का ज़माना आ रहा है, लेकिन खुशकिस्मती से फिर से हम संभल गए और काम आगे बढ़ता रहा। इसके ज़रिए उर्दू ज़बान की खिदमत होती रही, और हम दुआ करते हैं कि और इस तरह के बहुत सारे साल उसकी ज़िंदगी में आए। यकीनन कनाई साहब, दौरान प्रोग्राम इन तमाम बातों पर हम तफसीली गुफ्तगू नहीं मगर सरसरी तौर पर हम ये देखने की कोशिश करेंगे वो कौन सी मुश्किलात थे, किस तरह इसको आपकी काविशों से किस तरह इस अदारे को हमने जारी रखा, और किस तरह। जनाब साबिर साहब, क्या महसूस कर रहे हैं आप? सबसे पहले तो मैं ईदन साहब की गुफ्तगू से अपनी गुफ्तगू को जोड़ना चाहूँगा, क्योंकि ये बानियों में से हैं। जी एक शेर से, मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर जी लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। जी इस वक्त नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट के 50 साल मुकम्मल हो रहे हैं, तो एक दिली खुशी हासिल हो रही है इस वजह से कि इस इंस्टीट्यूट ने, इस अदारे ने उर्दू की बेपनाह बेइंतहा खिदमत अंजाम दी हैं। अगर हम ये कहें कि ये उर्दू के लिए गहवारा है तो बेजा ना होगा। बिल्कुल बिल्कुल। और मैंने ख़ास तौर पर इसके नशीब व फराज देखे, और मुझे बेइंतहा मसरत हासिल हो रही है कि ये अदारा आज भी कायम है, और मैं उन खुशनसीब लोगों में से हूँ जिसका ताल्लुक़ आज भी इस इंस्टीट्यूट से बरकरार है। माशाल्लाह माशाल्लाह, और दुआ है कि ताहयात ये बरकरार रहे इंशाअल्लाह। नाज़रीन, हम आपको अज़ल से ही, शुरू से ही बता दें कि 50 साल का जो अरसा होता है वो तवील अरसा होता है, और हमारा ये प्रोग्राम 52 मिनट 1 घंटे का जो प्रोग्राम होता है, 50 सालों को 1 घंटे में मुक़य्यद करना तकरीबन नामुमकिन है, बल्कि मैं कहूँगा नामुमकिन ही है। लिहाजा आज हम उन अहम निकात की तरफ, अहम पॉइंट्स की तरफ हम इशारा करने की कोशिश करेंगे जिन की मदद से, जिन की वजह से नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट, जैसा कि हमारे मेहमानान ने कहा, किस तरह उसका क़याम हुआ और किस तरह ये आगे बढ़ा। ईदन साहब, मेरा पहला सवाल आपसे होगा, और मैं ये चाहता हूँ कि इस मौके पर, कभी हो सकता है कि ये सवाल न किया गया हो आपसे, मगर आज इस मौके पर मैं करना चाहूँगा, यकीनन थोड़ी सी जुड़त करके, कि वो कौन सा जज्बा रहा, वो कौन सी बात थी जो आपके दिल में उजागर हुआ कि आपने तय किया कि उर्दू के लिए कुछ कर जाने का जो जज्बा है वो उभर कर सामने आया। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि ये एक मेरे हिसाब से गोया कि एक जुनून रहा। ये कहाँ पैदा हुआ? जब आप ज़ेरे तालीम थे अलीगढ़ में, या फिर मॉरिशस आने के बाद? नहीं, असल में जो उस ज़माने का सन 60 की बात कर रहा हूँ, 60-62 की बात कर रहा हूँ, कि एक तहरीक जो चली थी आज़ादी की। जी। अच्छा, उस आज़ादी की तहरीक में हर ज़ुबान वालों ने अपना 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 रोल समझा कि अब हमें क्या करना है। जी। और इसके पीछे अगर हम जाएंगे तो बहुत बड़ी लंबी तारीख हो जाएगी,
لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کے یہاں جو ایک طرح سے جذبہ رہا وہ اردو کے لیے تھا. اور مثال کے طور پر ہم یہ دیکھیں گے کہ فرانسیسی یا انگریزی زبان کے ادب کا ذکر ہوتا ہے تو ان میں مطلب جو لوگ پڑھنے والے ہیں ان لوگوں کے یہاں کوئی ایک اپنے آئیڈیل تھا. اور اردو والوں کے یہاں جب ان لوگوں نے دیکھا کہ بھئی وہ خیر اردو زمانے میں تو لوگ زیادہ نہیں جانتے تھے لیکن پھر بھی کچھ پڑھے لکھے لوگ تھے جو کہ انگریزی اور فرانسیسی پڑھتے تھے اور ان کے دلوں میں یہ بات آئی کہ بھئی ہماری اپنی شناخت تو اردو ہے لیکن کوئی ایک آئیڈیل تو ہونی چاہیے, کوئی آئیڈیل شاعر تو ہونی چاہیے. لہٰذا وہ چونکہ اردو نہیں جانتے تھے اسی لیے ترجمے کے ذریعے ان لوگوں نے اردو کے شاعروں کے بارے میں پڑھا. اور یہ جو سب سے پہلے شاعر جن کا ترجمہ بہت ہوا تھا انگریزی اور فرانسیسی میں وہ اقبال ملا. اور اقبال کو ایک طرح سے مطلب ایک اپنا آئیڈیل سمجھ لیا ان لوگوں نے اور ان کو فخر ہونے لگا کہ یہ ہمارا شاعری. میں بھی اسی میں تھا کہ بھئی مطلب اردو پڑھنے کا شوق تھا ویسے, اردو تو جانتے نہیں تھے لیکن پھر بھی یہ شوق تھا. اور پھر میں نے سوچا کہ بھئی کیوں نہ اس کی طرف توجہ دی جائے اور اسی لیے میں علی گڑھ چلا گیا. وہاں پر اساتذہ اچھے اساتذہ ملے اور بہترین ماحول ملا اردو کے لیے. وہاں کے اساتذہ کو دیکھا کس طرح سے وہ پڑھا رہے ہیں اور پھر اس طرح سے مطلب اردو سے محبت تو ہو ہی گئی ویسے. اور ایک طرح سے میں نے سوچا کہ بھئی کہ مجھے واپس جانا ہے تو کچھ تو پڑھانا پڑے گا ویسے. لیکن جو سب سے اہم بات جو آئی ایک بار وہ یہ کہ میرے استاد خورشید الاسلام صاحب انہوں نے ہماری فیئرویل پارٹی ایم اے کرنے کے بعد جو فیئرویل پارٹی ہوئی تو انہوں نے سب طالب علموں سے کہا کہ بھئی آپ لوگ اردو میں ایم اے کر چکے ہیں لیکن اب یہ ہے کہ آپ اردو پڑھانے کی کوشش کریں. چاہے ابھی آپ علی گڑھ میں علی گڑھ میں وہیں سے مطلب وہ جذبہ تو خیر تھا ویسے تھوڑا بہت لیکن اس میں تقویت ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ بھئی چاہے کتنی پرانی مسجد بھی ہو آپ وہاں پر جا کر پڑھا سکتے ہیں اور پڑھائیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے. تو یہ اس سے مجھے بہت مطلب اس کا بہت بڑا اثر پڑا. جی ہاں. پھر چونکہ وہ استاد مطلب بہت ہی پڑھے لکھے آدمی تھے تو میں نے سوچا کہ بھئی اس میں کچھ حقیقت ہے. اور پھر جب واپس آیا تو میرے لیے بڑی خوش نصیبی رہی کہ میرے پہلے استاد جنہوں نے جن کا نام اطہر پرویز صاحب ہے جنہوں نے شروع تین بی اے کے کلاسز میں پڑھایا. لیکن انہوں نے ایک بات جو کہی کیا کہ بھئی شروع میں میں نے آپ کو جب کلاس میں دیکھا تھا تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ آپ اردو کیسے پڑھیں گے اور آج میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ نہیں آپ کو اردو میں ایم اے کر کے واپس جانا چاہیے اور یہ کافی نہیں ہے. کیا بات ہے. تو اطہر پرویز صاحب کو میں انہیں پڑھاتے ہوئے دیکھا. پھر یہ دیکھا کہ وہ لوگ رضاکارانہ طور پر ان لوگوں کو پڑھا رہے تھے شام کے وقت. تو پھر یہ سب تمام محرکات تھی جن سے میں نے فائدہ اٹھایا اور میں نے سوچا کہ بھئی جب میرا اساتذہ اس طرح سے کر رہے ہیں تو مجھے بھی کچھ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو گویا کہ جب آپ علی گڑھ سے فارغ ہوتے ہیں جی تو وہی شعر جو جناب صابر نے کہا کہ میں اکیلا ہی چلا تھا اور منزل موریشس تھی اس وقت. جی جی جی. تو آپ جب موریشس آتے ہیں یہاں پر 50 سال پہلے جی تو اب نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کا قیام کس طرح ہوا؟ اچھا یہ ہوا کہ جس روز میں واپس آیا علی گڑھ سے جی اور اگلے روز مطلب میں اپنے استاد اطہر پرویز صاحب سے ملنے گیا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ ایک لائبریری قائم کرنا چاہتے ہیں کیونکہ یہاں پر پڑھنے کے لیے اردو میں پڑھنے کے لیے کتابیں نہیں تھیں. تو پھر میں نے ان سے کہا کہ لائبریری تو ٹھیک رہے گی لیکن کیوں نہ ایک طرح سے ایک انسٹیٹیوٹ کی طرح سے کچھ قائم کیا جائے جہاں پر اردو کے پروگرامز ہو سکتے ہیں, ادبی پروگرام ہو سکتے ہیں جہاں پر اردو پڑھائی بھی جا سکتی ہے. تو کہا کہ کون پڑھائے گا؟ میں کہا کہ آپ نے جس طرح سے پڑھایا میں آپ ہی کے نقش قدم پر چلنا چاہتا ہوں, ہم پڑھائیں گے, کوئی ایسا پرابلم تو ہے نہیں. پھر اس کو لے کر ہم لوگوں نے ایک منصوبہ بنایا. عبدالرزاق محمد صاحب کے یہاں گئے, وہ خوش ہوئے اور مان گئے اور ان کی بدولت انہوں نے کچھ تاجروں کو جمع کیا اور میٹنگ ہوئی
اور اسی روز یہ طے ہو گیا کہ اردو انسٹیٹیوٹ کو قائم کیا جائے اور اگلے ہی روز ایک بلڈنگ مل گئی اور کام شروع ہو گیا اسی وقت. ادھر صاحب شاید وہ تاریخ جی 18 کیا ہے وہ؟ ہاں 18 کو تو اس کی 18 ستمبر ستمبر کو اس کا مطلب آفیشیل انوگریشن ہوتا. لیکن یہ ہوا کہ پہلی کلاس جس میں آپ آئے ہوئے تھے وہ 16 اگست سے کو ہوئی. 2 ہی اسٹوڈنٹ تھے اس زمانے میں. پھر مطلب کام شروع ہو گیا تھا ویسے لیکن مطلب نہیں تو آفیشیل اوپننگ جو ہے 18 ستمبر. آفیشیل اوپننگ جو ہے 18 سپٹمبر گویا کہ انسٹیٹیوٹ ہاں 1970 میں. اچھا اس کی وجہ یہ رہی ہے چونکہ ہمارے سرپرست اعلیٰ سر سرزاگا رام غلام تھے اور ہمارے سرپرست جو تھے مطلب رضاق محمد صاحب تھے اور فرسٹ پریزیڈنٹ جو رہے ہیں وہ عبداللہ کریم جی صاحب تھے اور ان کے ساتھ ایک مینیجنگ کمیٹی تھی جس کا نام اگر ہم لیں گے تو کافی لمبا ہو جائے گا. جی بالکل. نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کا قیام ہو جاتا ہے 1970 میں. جی حنیف کون ہے آپ کی وابستگی انسٹیٹیوٹ سے کس طرح ہوئی؟ جی ہاں میری وابستگی اصل میں ایڈن صاحب کی وجہ سے ہوئی ہے. اچھا میں نے ایڈن صاحب کو اس زمانے میں ان کی وجہ سے بہت سارے لوگ منسلک ہوئے میں بتا دوں آپ کو. چلیے بھائی اصل میں کیا ہے وہ شعر کہا نا میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر. جی ہاں میں ایک اسٹوڈنٹ تھا مطلب ٹیچر تو تھا پڑھا رہا تھا اس زمانے میں لیکن ایک اسٹوڈنٹ کی حیثیت رکھتا تھا. مجھے بہت کچھ سیکھنا تھا. میرا شوق تھا کہ میں کچھ سیکھوں اور آگے بڑھوں اردو زبان میں. میں نے ایڈن صاحب کو کنواسنگ کرتے ہوئے دیکھا ہے. اسٹوڈنٹ کو سے ملتے ہیں ان سے ملاقات کرتے ہیں ان کو سمجھاتے ہیں ان کو اردو کی اہمیت دکھاتے ہیں اور ان کو دعوت دیتے ہیں وہاں پر آنے کی. کیا بات ہے. اور پھر وہ خود پڑھاتے ہیں. تو یہ ان کی محبت ان کی محنت اور ان کی صحبت کا اثر ہے. یہ ایک وجہ. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ اصل میں جب ایڈن صاحب اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد وطن لوٹے تو اس زمانے میں میرے ایک دوست تھے مرحوم عبدالعلیم بخشو صاحب جو واقعہ میں رہتے تھے. وہ اس زمانے میں ایک رسالہ نکالتے تھے جس کا نام تھا شمع مجھے وطن. یاد ہے. جی ہاں شمع وطن. اس میں ہم چھوٹی موٹی چیزیں معمولی چیزیں لکھا کرتے تھے. تو اسی دوران انہوں نے مجھ سے کہا کہ ایک صاحب ہیں جو ایم اے کر کے موریشس لوٹ رہے ہیں کیوں ایسا نہیں کرتے کہ تم جا کر اس سے ملاقات کرو اور اسے ایک انٹرویو لو اور اس انٹرویو کو ہم شمع وطن میں شائع کریں گے. تو بات اچھی لگی اور میں ایڈن صاحب سے ملاقات کرنے گیا. ایک چھوٹا سا انٹرویو بھی لیا اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ انٹرویو میں نے عبدالعلیم صاحب کو دے دیا بخشو صاحب کو اور انہوں نے شائع بھی کیا میرا خیال ہے. تو اس طرح سے میں سوچتا ہوں کہ آہستہ آہستہ میری دوستی بڑھی ایڈن صاحب سے اور یہاں کا ماحول جو مجھے نصیب ہوا اس میں نے دیکھا کہ اس میں میرا ذاتی فائدہ ہے اور اس سے میں لگا رہا اور میری وابستگی اس طرح سے نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ سے ہو گئی. ٹھیک ہے آپ کس طرح جڑے؟ جی اصل میں اپنے گاؤں موسم سے تاندرے کے ایک مدرسے میں حلقہ قادریہ مدرسہ ہے وہاں میں زیر تعلیم تھا. میں بچپن ہی سے اردو پڑھتا رہا اور وہاں پر 2 صاحبان ہیں خاص طور سے مرحوم جناب یوسف منیارک صاحب اور مرحوم جناب احمد ہنجاری صاحب. یہ دونوں وہاں پر اردو پڑھاتے تھے بلکہ اسلامیات بھی. تو میں اسی مدرسے میں پڑھتا تھا بلکہ میں نے وہاں پر ابتدائی ادیب اور ادیب ماہر کے امتحانات دیے. جی جناب ہنجاری صاحب کے ساتھ انہوں نے بہت ہی اچھی طرح سے ہمیں پڑھایا بھی. جب مجھے اس بات کا علم ہوا کہ 1970 میں نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ قائم ہوا ہے تو اردو پڑھنے کا مزید جذبہ میرے اندر پیدا ہوا اور میں نے نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کا رخ کیا. میں نے سنا تھا کہ ایڈن صاحب تشریف لائے ہوئے ہیں. اس وقت تو واقفیت نہیں ہوگی. نہیں میں ظاہر ہے اس وقت جب میں نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ میں پہنچا
तो ईदन साहब से मेरी मुलाकात हुई और मुझे पता था कि ईदन साहब उर्दू अदब पढ़ाते हैं और बहुत ही अच्छी तरह से पढ़ाते हैं। चूँकि ये एमए करके आ चुके थे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से, तो हमने सोचा कि बहुत अच्छा मौका भी है। बिल्कुल। फिर मैंने ईदन साहब के साथ मिलकर वहाँ पर बहुत कुछ सीखा, बल्कि उनके साथ बहुत कुछ सीखा। मेरी जहाँ तक अदब का ताल्लुक़ है, मेरा अदब का ताल्लुक़ है, इनसे मैंने बहुत कुछ फैज़ हासिल किया। वाह, क्या बात है, क्या बात है। हनीफ कनाए, कोई भी ज़बान हो उसमें अदब का होना बहुत ज़रूरी है, और हमें पता चला है कि नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट में ख़ास तौर पर अदब को की बका के लिए एक अंजुमन का क़याम होता है जिसका नाम होता है अंजुमन अदब उर्दू नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट में। ज़रा इस पर रोशनी डालिए कि ये अंजुमन किस तरह कायम हुआ। जी हाँ, अंजुमन अदब उर्दू नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट की एक शाख है। जी। असल में जितने फ़ुआल मेंबरान थे नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट के, वही लोग अंजुमन अदब उर्दू में आ जाते हैं। ठीक। वो इस तरह के हम देखते हैं कि उस ज़माने से पहले जब हम एक नज़र डालते हैं तो कोई ऐसा कारनामा, अदबी कारनामा मेरा मतलब है, कोई ऐसा कारनामा नज़र नहीं आता है। इसलिए ईदन साहब ने हमारे सामने एक तजवीज़ रखी कि एक अंजुमन कायम की जाए जिसमें ख़ास अदब से मुतालिक बात। हाँ, जिसका ताल्लुक़ अदब से हो। हाँ, बिल्कुल। और हम सब लोगों ने देखा कि ये सही है, अच्छी बात है, और हम सब इसके लिए तैयार हो गए। तो असल में अंजुमन अदब उर्दू जून 1973 में उसका क़याम हुआ था। 3 साल बाद। 3 साल बाद, तकरीबन, हाँ। उर्दू इंस्टीट्यूट के 3 साल बाद। तो उस ज़माने में जब अंजुमन अदब उर्दू कायम हुई तो जितने मेंबरान थे उनसे दरख्वास्त की गई कि कुछ लिखा जाए, और मकसद ये था कि तख्लीकी कामों की तरफ रग़बत दिलाई जाए। हाँ। तो हमने यही किया। हर मेंबर ने कुछ लिखना शुरू किया। किसी ने इंशाया लिखा, किसी ने अफसाना लिखा, किसी ने ड्रामा लिखा, किसी ने शायरी की तरफ तवज्जो दी। जी। गज़लें भी लिखी गईं, नज़में भी लिखी गईं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि अंजुमन अदब उर्दू के ज़रिए कुछ अदबी चीज़ें, कुछ तख्लीकी चीज़ें मंजर आम पर आ गई। तो अब आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ, देखते हैं कि जो ज़ख़ीरा था, जो कुछ हम लिखते हैं, एक ज़ख़ीरा सा बन गया और उसमें इजाफ़ा हुआ। जी। जब इजाफ़ा हुआ तो हमें फ़िक्र हुई कि उसको शाया करने की ज़रूरत है। इसलिए 1 साल बाद, यानी 73 के 1 साल बाद, यानी 74 में हमारा पहला रिसाला जुस्तजू की एक इशाअत हुई, और उसमें कई चीज़ें इस तरह से शामिल हो गई। बाकायदा हाथी से वो उसको हाँ, किताबत होती थी, स्टेंसिल के ज़रिए काटते थे। बहुत मेहनत का काम होता था। बहुत ही मेहनत का काम। जी। मुझे और याद है। साबिर जी हैं, ये मैं खुद किताबत करता था। ये खुद किताबत करते थे। जब हम सोचते हैं कि उस ज़माने में इस तरह से किताबत करते, खुद लिखते, खुद अदा करते, खुद हम नज़रसानी करते, इस्लाह भी करते। इस्लाह करने के बाद हम देखते हैं कि अब ये शाया करने के लायक हो गई, तो इसको स्टेंसिल पर काटना पड़ता है। गोया कि उस वक्त मैं ये कहूँगा कि आप एक तरह से तारीख़ लिख रहे थे उर्दू ज़बान की मॉरिशस में। जी। मगर इस बात से आप अनजान थे, अनजान क्योंकि थे। वहाँ से गोया के आप देखेंगे, वहीं से हम देखते हैं कि उर्दू लिटरेचर की पैदाइश गोया के मॉरिशस में वहीं से होती है। बिल्कुल ना? बल्कि मैं तो साबिर साहब, मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा कि क्या हम ये कह सकते हैं कि नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट की मुख्तलिफ जो खिदमात रही हैं, जी, अंजुमन उर्दू को क्या सबसे बड़ी खिदमत कह सकते हैं? बड़ी खिदमत में से एक खिदमत का उर्दू, अंजुमन अदब उर्दू बिलयकीन है। बिलयकीन है। वैसे और भी खिदमत हैं, ज़ाहिर है। जैसे कि ईदन साहब उनमें से पेश थे। इन्हीं का ख्याल था कि एक ऐसी अंजुमन कायम की जाए
جس میں مقامی لوگ لوکل لوگ ٹھیک اردو میں اپنے تخلیقی کاموں کو پیش کریں. جیسے کہ کنہائی صاحب نے کہا, ٹھیک تبھی ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف لوگ آ جاتے ہیں, ہاں جن میں کنہائی صاحب ہیں, خاکسار ہیں, ایدن صاحب ہیں, سعید میاں جان ہیں, بعد میں فاروق راجل آئے, رشید نیروا آئے, سمجھا, یہ طاہر دومن صاحب آئے. یہ ایسے نام ہیں جن لوگوں نے اس انجمن میں اپنی تخلیقات پیش کی, اور ہم اس زمانے میں ایدن صاحب کی موجودگی میں ہر ایک کی نگارشات پہ بحث و مباحثہ کرتے تھے, اپنی اپنی رائے دیتے تھے. بعد میں انہی تخلیقات کو, جس طرح سے انہوں نے کہا کہ جستجو رسالے میں شائع کیا گیا. ٹھیک ہے. تو ہم ظاہر ہے, جس طرح سے آپ نے کہا کہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے یہ. اگر انجمن نہ ہوتی تو آج موریشس میں نہ کوئی افسانہ نگار پیدا ہوتا, جی جی نہ کوئی ناول نگار پیدا ہوتا, نہ کوئی شاعر پیدا ہوتا. یہ میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں. ہوا کہ یہ ایک بنیاد تھی, اور دیکھتے دیکھتے آج موریشس کی تاریخ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایسے لوگ بھی پیدا ہو گئے ہیں جو نہ صرف موریشس میں اپنا نام روشن کر رہے ہیں, بلکہ باہر کے ملکوں میں, ہندوستان, پاکستان, یوروپ کے ملکوں میں, یہاں تک کہ مغربی ممالک, عرب ممالک میں بھی مشہور ہو گئے ہیں. کیا بات ہے. بالیقین دوران پروگرام مزید گفتگو ہوگی. ناظرین, ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس وقت آپ خوشب اردو پروگرام دیکھ رہے ہیں. مختصر وقفے کے بعد ملاقات ہوگی, ہمارے ساتھ جڑ رہیے. اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داغ, سارے جہاں میں دھوم ہماری زباں کی ہے. کسی بھی ادارے کے لیے 50 سال بہت لمبا سفر ہے, اور آج میں ان تمام لوگوں کو ٹریبیوٹ پیش کرتا ہوں جنہوں نے نیشنل انسٹیٹیوٹ کو قائم کیا. مجھے فخر ہے کہ میری اردو تعلیم میری والدین کے خواہش سے نیشنل انسٹیٹیوٹ میں شروع ہوئی. مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ نیشنل انسٹیٹیوٹ میں جتنی بھی سرگرمیاں فنکشنز ہوتی تھیں, میں اپنے والد کے ساتھ ہمیشہ جایا کرتا تھا. اسی دوران میں اپنی پڑھائی کے لیے UK چلا گیا, اور چند برسوں بعد جب واپس آیا تو NUI کے ممبران جیسے کہ ایدن صاحب, حنیف کنہائی صاحب, صابر گرر صاحب, فاروق بچا, اور یہ یاد نہیں آ رہا ہے اور کون, لیکن چند اور ممبران جو ہیں مجھ سے ملنے آئے اور مجھے درخواست کی کہ میں بھی اردو کے فروغ میں ساتھ دوں. چونکہ اس وقت میرے والد کی طبیعت بھی ناساز ہونے لگی تھی. میں نے خوشی خوشی ان لوگوں کی بات مان لی. یقین مانیے, اس فیصلے سے میری پوری زندگی بدل گئی. میرا رابطہ نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ سے اس وقت ہوا جب نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ وجود میں آیا. یہ وہ زمانہ تھا سن 1970. ہم ٹریننگ میں تھے بحیثیت, یعنی ٹیچرز ٹریننگ کالج میں ہم تعلیم حاصل کر رہے تھے استاد بننے کے لیے. اسی زمانے میں ہمیں وہ دعوت ملی کہ وہاں پر ایک انسٹیٹیوٹ ادارہ جو ہے وہ یعنی کھل رہا ہے, تو ہم وہاں پر گئے. یہ ایک نرسری کا کام کیا. اس میں یعنی بہت سارے اساتذہ آئے, سیکھے, اور اپنے اپنے علاقوں میں جا کر اردو کی یعنی وہ اردو پھیلانے کی کوشش کی, یعنی سکھانے کی کوشش کی. لوگ اردو پڑھتے ہیں صرف ایک مقصد کو حاصل کرنے کے لیے, جو رضاکارانہ طور پر ہو وہ اس کام میں فائدہ ہوتا ہے, برکت ہوتی ہے. پرانے زمانے میں استاد آتے تھے, اپنے پیسے سے وہ سوار بس میں آتے تھے یا گاڑی میں آتے تھے, ان کو کوئی بھی پیسہ نہیں دیتا تھا. وہ صرف اردو کی محبت کے لیے اردو پڑھتے تھے اور پڑھاتے تھے, اور کوئی بھی تقریب ہوتی تھی انسٹیٹیوٹ بھر جاتی تھی. وہاں جب گیا تو میں نے دیکھا کہ ایدن صاحب پڑھا رہے ہیں, لہٰذا میں بھی اس کلاس میں شامل ہو گیا, اور بہت ساری باتیں ان کے ذریعے ہمیں معلوم ہوئی جو ہم نہیں جانتے تھے.
اردو ادب نہیں جانتے تھے، وہاں جا کر ہمیں معلوم ہوا کہ اردو ادب کیا ہے۔ انسٹیٹیوٹ نے جو فائدہ ہمیں دیا ہے وہ یہ کہ میں ٹوٹی پھوٹی کہانی لکھ لیتا ہوں اور افسانہ بھی لکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ اردو انسٹیٹیوٹ کی طرف سے ہمیں ملا ہے۔ لیکن اس کا ایک خاص مقصد ہے وہاں پر بچوں کو تیار کرنا اور امتحان کو جاری رکھنا، رائٹ۔ میں چاہوں گا کہ لوگ زیادہ تر آئیں اور اردو پڑھیں۔ یہ جامعہ اردو کے جو امتحانات ہے قبل ابتدائی ادیب اور ماہر، یہ خاص طور سے یعنی سیکنڈری کے بچوں کے لیے ہیں۔ بچے اگر ان امتحانات میں حصہ لیں تو ان کی اردو اور یعنی بہتر ہو جائے گی۔ دی نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کے ساتھ میرا طالب علمی کا سفر 2009 میں شروع ہوا۔ اس سال میں نے قبل ابتدائی میں داخلہ لیا تھا اور چلتے چلتے ادیب کامل تک مجھ میں اردو پڑھنے کا ذوق و شوق بڑھتا چلا گیا۔ طلباء کی کامیابی کی بنیاد اساتذہ ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ دی نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کے زیر ملازمت اساتذہ نے مجھ میں اردو پڑھنے کی لو لگائی۔ میں ان سب اساتذہ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اردو ادب پڑھاتے پڑھاتے میری شخصیت کی تعمیر بھی کی۔ انہی کی بدولت میں اقبال کی شاہین سے آشنا ہوئی، میں نے غالب کی خودداری پڑھی، میں منٹو کی بے باقی سے واقف ہوئی اور پریم چند کی حقیقت نگاری سے بھی متاثر ہوئی۔ الغرض دی نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کے ذریعے میں نے زندگی کے اہم اسباق سیکھے۔ اردو ہے جس کا نام ہمیں جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زباں کی ہے۔ ناظرین، خوشبو اردو پروگرام میں ایک بار پھر ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ گفتگو ہو رہی ہے نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کی، یہ ادارہ جس کا 50 سال پورا ہو رہا ہے، اور ہم آج خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں ان تمام لوگوں کو جو اس ادارے سے منسلک رہے، جڑے رہے۔ آئیے ہم اپنے گفتگو کو جاری رکھتے ہیں، اور میرا اگلا سوال جناب حنیف کنائی صاحب سے ہوگا۔ ہم بات کر چکے ہیں نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کے قیام کی، 1970 میں یہ قیام ہوتا ہے، مگر مختصراً اور اختصار کے ساتھ ہمیں یہ بتائیں کہ کیا 1970 سے پہلے، 1970 سے پہلے اردو کی پڑھائی ماریشس میں ہو رہی تھی، اور اگر ہو رہی تھی تو کس طرح؟ کیا اردو کے طلباء تھے ان دنوں میں؟ ہمارے اس پہ روشن ڈالیے۔ جی ہاں، اصل میں نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ سے پہلے اردو کی پڑھائی ہوتی تھی۔ ایسی بات نہیں ہے کہ اردو کی پڑھائی بالکل نہیں ہوتی تھی۔ یہ اور بات ہے کہ نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کے قیام کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ اردو ادب کا ایک نیا دور شروع ہوتا ہے، یہ ہم کہہ سکتے ہیں۔ اصل میں کیا ہے کہ جب ہم اس سے پہلے کی بات کریں اور نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ سے پہلے والی جو تاریخ ہے اردو زبان کی، اس کا جائزہ لیں تو کافی وقت لگے گا۔ پھر بھی ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ تھوڑی سی باتیں اختصار کے ساتھ ہیں۔ مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب تارکین وطن ہندوستان سے موریشس آئے تو وہ اپنے ساتھ اپنی زبان لائے تھے، اور ظاہر ہے کہ ان تمام لائی جانے والی زبانوں کے ساتھ ساتھ اردو زبان بھی تھی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں سے تعلق ہو گیا اردو کا، اردو سے۔ یہ اور بات ہے کہ زبان کسی کی ملکیت نہیں ہوتی۔ جی بالکل۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اپنے مذہبی پروگرام کے لیے، اپنے مذہب کی بقا کے لیے، تبلیغ کے لیے، اور مختلف روایات میں جو ہوتی ہیں مجالس وغیرہ، ان سب کی ضروریات جو ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں نے مدرسے بھی قائم کیے، مسجدیں بھی قائم کی، اور جہاں جہاں مسجد تعمیر کی گئی تھی وہاں پر مدرسہ منسلک۔ جی ہاں۔ اور ان مدرسوں میں ایک ایسے لوگوں کو ہم میاجی کہتے تھے، جو لوگ مدرس تھے، عام زبان میں اصل میں وہ مدرس تھے، پڑھاتے تھے،
لیکن ان کو ہم میاں جی کہتے تھے. ان کی جو خدمت ہے ہم نظر انداز نہیں کر سکتے, کسی بھی حالت میں نظر انداز نہیں کر سکتے. نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ سے پہلے ایک اور کڑی ایسی ہے جسے ہم جامعہ اردو کہتے ہیں, اور یہ مرحوم عبدالوہاب فندن صاحب کی کاوشوں سے یہ شروع ہوا تھا, یعنی آغاز ہوا تھا امتحانات کا. اور جب ابتدائی کا امتحان شروع ہوا 1957 میں, تو 1956 سے اس کی تیاری شروع ہو چکی تھی. اور اس زمانے میں کیا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو پڑھانے والوں کی کمی تھی, بہت ایسے لوگ قواعد سے اور زبان کے اعتبار سے محاورات بامحاورہ زبان استعمال کرنا, امتحان پاس کرنا کافی مشکل تھا, کیونکہ ایسے اساتذہ کی کمی تھی. لہذا ہم دیکھتے ہیں کہ خود فندن صاحب نے کام شروع کیا, بہت سے لوگوں کو تیار کیا, بہت سے امیدواروں کو تیار کیا 1957 کے لیے. لیکن یہاں پر میں 3-4 لوگوں کا ذکر کرنا چاہتا ہوں خصوصی طور پر, اور وہ ہیں, ہم دیکھتے ہیں عبدالرحیم پاروٹی صاحب پورٹ لوئس میں, کیوپک میں پلین ولیمز میں حسن موسن صاحب ہیں, اور ساؤس میں عبداللطیف کینو صاحب ہیں, بریزے ویجے میں عبدالعزیز بیکن ہیں, گویا کہ چاروں فینکس میں, فینکس میں محمود امرت تھے. کہ اس زمانے میں جو پڑھانے والے ملے انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے, ایسا کام جن کو ہم کبھی بھلا نہیں. بالکل یہ, اور اس کے علاوہ جب یہ جن لوگوں کے نام ابھی میں نے لیے, انہوں نے چند لوگوں کو تیار کیا, لیکن وہ ضعیف تھے. تو ان کے بعد ان صاحبوں کے جو شاگرد ہوا کرتے تھے انہوں نے شروع کیا اس طرح سے. تو ان میں ہم دیکھتے ہیں ہنجاری صاحب آتے ہیں. جی بالکل صحیح. نوس میں ہنجاری صاحب, ویزے ویجیا میں میرے بھائی مرحوم تھے قاسم کنائی صاحب, اور ہم دیکھتے ہیں اس طرح سے کئی لوگ ہیں. گویا کہ حسن موسن, درس و تدریس کا جو سلسلہ آغاز ہوا وہ چاروں طرف پھیلنے لگا. تو گویا شروع ہوا جامعہ اردو کے ساتھ. فندن صاحب نے شروع کیا, چند ٹیچروں نے اس کو جاری رکھا, پھر ان کے شاگردوں نے, اس طرح سے گویا چراغ سے چراغ جلتا رہا. اور اردو زبان کی پڑھائی, اردو زبان کی تدریس آگے بڑھتی رہی, اور ہم آگے چل کر دیکھتے ہیں کہ ایک زمانہ آیا جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ تقریباً یہ جامعہ اردو کے امیدواروں کی تعداد تقریباً 1000 تک آ گئی. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ نئے لوگ اٹھے, جیسے ویزے ویجے میں خود میں تھا, اور میرے علاوہ اور کئی لوگ تھے. علاقائی سطح پر کئی لوگ, علاقائی سطح پر میبرگ میں وہاں پر ظہور صاحب اور ایک صاحب تھے کریم رمجیت صاحب, اور ہیں بہت اس طرح سے. تو حنیف کنائی صاحب, یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ جب عبدالوہاب فندن مرحوم صاحب کہ جب ضعیف ہو جاتے ہیں, جب وہ بیمار ہو جاتے ہیں, تو آپ نے کیا کیا, جامعہ اردو کی جو امتحانات اس کی ذمہ داری نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کو سونپ. نہیں, اصل میں میں نے نہیں, ایسی بات نہیں ہے. اور نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کو سونپنے سے پہلے ایک اور دور آتا ہے. وہ یہ کہ جب فندن صاحب بیمار ہو گئے اور وہ آگے کچھ زیادہ کام نہیں کر سکتے, تو میں اور پاروٹی صاحب, موسن صاحب, ہنجاری صاحب, سالارو صاحب, یہ ایسے لوگ تھے جنہوں نے ان کا ہاتھ بٹایا. ان کے داماد تھے عبدالوہاب وادالی صاحب, انہوں نے کام کیا ہے اور اردو امتحانات کو جاری رکھنے میں مدد کی ہے. جب اب ذمہ داری بڑھ جاتی ہے, تعداد امیدواروں کی بڑھنے لگتی ہے, تو تب ہم نے سوچا کہ اگر اچھا ہوتا, میں نے ایڈن صاحب سے گفتگو کی اس سلسلے میں, کیونکہ فندن صاحب نے خود ہم دونوں کو پہلے بلایا تھا, پھر بعد میں ایک میٹنگ میں صابر صاحب بھی تھے, ہم گئے تھے, تو انہوں نے یہ خواہش ظاہر کی کہ اب وہ چلا نہیں سکتے, آپ خود سنبھالیں اس کو, ہمیں سنبھالنا ہے.
तो हमारे बाद गोया हमारे बाद नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट को ये सारी जिम्मेदारियां सौंपी जामिया एक कमेटी बनाई गई जामिया उर्दू इम्तिहानात कमेटी। तो यहाँ से अब गोया के जो काम शुरू हुआ था जी। उसको जारी वसाई रखा गया जी। नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट के लेवल पे। जी हाँ। और ये भी पता चल रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह काम बहुत अच्छी तरह से चलता रहा, मगर एक वक्त ऐसा भी आता है कि जब एक तरह से ये सिलसिला कुछ देर के लिए मुनक़ता भी हो जाता है जामिया उर्दू से। जी। तो ये क्यों हुआ ऐसा? असल में क्या है, जब काम बड़ी अच्छी तरह से बड़ी खुशअस्लूबी के साथ काम चलाया जा रहा था, इसमें शक नहीं है, लेकिन क्या है कि जो फीस तलब की जाती थी हम एक रजिस्ट्रार थे जिन्होंने जामिया उर्दू अलीगढ़ से जो फीस हमसे तलब की जाती थी फ़ी उम्मीदवार पीछे, हाँ तो वो तो हम चुकाते थे। जी। एक साहब आए, एक नए साहब रजिस्ट्रार बनकर आए और उन्होंने रुपए के बजाय, हम रुपए से अदा करते थे जी हाँ। और उन्होंने क्या किया, डॉलर से इसकी मांग की। सही। अब $200 तकरीबन 6,000-7,000 रुपये फ़ी कैंडिडेट उन्होंने तलब की। तो हमने एहतजाज किया, पड़ा था ना। हमने उनको समझाने की कोशिश की, लेकिन वो समझने वाले नहीं थे और वो अपनी जिद पे सही लगे रहे। मगर आप लोग तो उर्दू के दीवाने थे, किसी न किसी तरह उर्दू काम को आगे बढ़ाना था। लिहाजा यहीं पर मैं समझता हूँ कि नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट एग्जामिनेशन बोर्ड का आगाज होता है। जी हाँ। नहीं इसकी ये है निधन साहब जी जी, उसमें एक तब्दीली लाई गई, वो ये कि इब्तिदाई से पहले एक इम्तिहान का मतलब इंतज़ाम किया गया, जिसको प्री इब्तिदाई या कब्ल इब्तिदाई। हाँ। इसमें कनाई साहब और उनके अपने मतलब हम सब लोगों ने मिलकर सोचा कि भाई SCPE के फ़ौरन बाद इब्तिदाई करना बच्चों के लिए मुश्किल था, इसीलिए बीच में एक इम्तिहान रखा गया और ये अभी तक ये जारी है। माशाल्लाह, ये अभी तक जारी वसारी है। जनाब साबिर साहब जी, नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट में फिर से बात कहता हूँ कि खिदमत बहुत हैं, वक्त महदूद है। अंजुमन अदब उर्दू की बात हो गई, फिर इम्तहानात की बात होगी। नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं रहा, वक्तन फ़वक्तन मुज़ाकरात, सेमिनार, कॉन्फ्रेंस इस अदारे से होते रहे। ज़रा इस पर मुख्तसर रोशनी डालेंगे कि वो कौन सी ख़ास जैसे कैसे तकरीबात थी जी जो शोरा थे जो यहाँ पर आए थे? जी, असल में उर्दू इंस्टीट्यूट के ज़रिए बहुत सारे मुज़ाकरे हुए, बहुत सारी सरगर्मियाँ मुनक़िद की गईं। शुरू ही से वहाँ पे अदबी सरगर्मियाँ मुनक़िद होने लगी थी। मसलन बैतबाजी का प्रोग्राम, गज़ल सराई का प्रोग्राम और तकरीरी मुकाबले, बहुत सारी सरगर्मियाँ वहाँ पर उर्दू इंस्टीट्यूट ही की बात मैं बता रहा हूँ, वहाँ पर मुनक़िद हो रही थी और उसमें पेश तो ईदन साहब ही थे। लेकिन मैं एक बात यहाँ पर बताना चाहूँगा कि उर्दू इंस्टीट्यूट में बाद में करीम जी साहब का जिक्र आया, कतरदा साहब का, जुनाद साहब का जिक्र हुआ, बाद में जनाब अब्दुल्ला अहमद साहब, मरहूम अब्दुल्ला अहमद साहब जब सदर हुए तो उन्होंने भी ये बेड़ा उठाया उर्दू की खिदमत करने के लिए और वो नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट के सदर हुए। याद है आपको ईदन साहब? ये असल में पहले सदर अब्दुल्ला करीम जी साहब थे, लेकिन उनकी रहलत के बाद ये तय हुआ कि अब्दुल्ला अहमद साहब मतलब तो जब अब्दुल्ला अहमद साहब सदर हुए तो फिर हम वहाँ पर हमने और बहुत सारी सरगर्मियाँ मुनाकिद की। उर्दू इंस्टीट्यूट ने आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस जब मुनाकिद हुए तो बहुत ही अहम किरदार अदा किया और हम ये कह सकते हैं कि उसमें हालांकि नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट से जनाब कासिम हीरा साहब का बराह रास्त जिसे हम कह सकते हैं ताल्लुक़ नहीं था, लेकिन वो हमेशा उर्दू इंस्टीट्यूट के साथ रहे हैं, ये हमें मानना पड़ता है। बिल्कुल क्योंकि उनकी रहनुमाई में या उनके मशवरों के ज़रिए असल में हम लोग उनसे हमेशा मशवरा किया। जी, तो हीरा साहब जो हैं वो उर्दू इंस्टीट्यूट से उनका एक रिश्ता रहा है और जब आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया
तो उनमें पेश हीरा साहब थे, ईदन साहब थे और हम सब लोग थे। और ये एक बहुत ही बड़ी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई थी जिसमें दुनिया अदब के, उर्दू ज़बान और अदब के मशाहिर, बड़े बड़े शोरा अदबा यहाँ तशरीफ़ लाए थे। जमील जालिबी साहब, फ़तेह मोहम्मद मलिक साहब, अबुल कलाम कासमी साहब, बाद में शमीम हनफी साहब, फिर इसके अलावा और लोग आए थे, अंजुमन तरक्की उर्दू के सदर खलीक अंजुम साहब आए थे। और गज़ल सरा में भी तो काफ़ी लोग आए थे। गज़ल सरा में बल्कि शुरू में तो मेहदी हसन साहब भी आए थे, गुलाम अली साहब भी आए थे, शौकत अली साहब भी आए थे। ये सब के सब यहाँ पर आ चुके थे। उसके बाद आलमी कॉन्फ्रेंस के बाद और भी उर्दू कॉन्फ्रेंस मुनाकिद हुई यहाँ पर, मुज़ाकरे भी कई हुए। तो हम कह सकते हैं कि अब हुआ क्या कि मॉरिशस जो उस वक्त तक कॉन्फ्रेंस से पहले मॉरिशस से लोग वाकिफ़ थे लेकिन इतना ज़्यादा नहीं, जब बाहर के मुल्कों के लोग यहाँ पर आए इस कॉन्फ्रेंस में तो लोगों को पता चला कि उर्दू ज़बान की क्या अहमियत है यहाँ पर, क्या मकाम है यहाँ पर। और उन लोगों को ये देखकर हैरत हुई कि यहाँ पर इब्तदाई सतह पर यानी प्राइमरी लेवल, सानवी सतह पर, सेकेंडरी लेवल पर, हत्ता के दानिशगाही सतह पर यानी कि यूनिवर्सिटी लेवल तक उर्दू पढ़ाई जाती है। क्या बात है। साबिर साहब, मैं इसी तरफ में आना चाहूँगा। ईदन साहब, यकीनन नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट के अखराज व मकासद तो बहुत सारे रहे हैं, मगर मैं समझता हूँ कि एक ये रहा होगा कि एक ढाल की तरह, यानी अगर जब उर्दू के ख़िलाफ़ या फिर उर्दू के साथ नाइंसाफ़ी हो रही होती है तो नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट बावाज़ बुलंद वो सामने आता है। तो ज़रा इस पर ज़रा रोशनी डालिए, वो कौन सी किस तरह की मांगे आपने की हुकूमत के नज़दीक, क्या है? अच्छा, असल में उर्दू इंस्टीट्यूट की तरफ से हम लोगों ने मतलब बहुत किस्म के एहतजाज किए और करना था वैसे, लेकिन जो चंद अहम जो चीज़ें होंगी, एक तो ये कि शुरू में मेरे ख़्याल से 73 या 74 में ड्रामा फेस्टिवल शुरू हुआ हिंदी के लिए, और हमने फ़ौरन एहतजाज किया कि नहीं, उर्दू का भी होना चाहिए। और असल में मसला ये था कि भाई दोनों ज़ुबानें सिस्टर लैंग्वेजेस जिसे कहते हैं, तो दोनों में फ़र्क नहीं होना चाहिए। और जो उस ज़माने के मतलब जो इंचार्ज थे उस ज़माने में, तो हिंदुस्तान में उन्होंने कहा कि भाई वहाँ तो एक साथ ही होती है सब कुछ। तो फिर मैं ज़ाती तौर पर उनसे जाकर मिला, कहा कि भाई यहाँ बिल्कुल मुख्तलिफ है। और फिर हम लोगों ने सबसे पहले मतलब उस ज़माने में मतलब उस ज़माने के जो हमारे लीडर थे उनको हमने ख़त लिखा, और फिर उसके बाद रहू बंदन साहब भी पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हो गए थे, उनसे मैं वो यूथ के ज़िम्मेदार थे, तो मैं ख़ुद ज़ाती तौर पर उनसे जाकर मिला। तो उन्होंने कहा कि भाई ये हो जाएगा और अगले साल ये हो जाएगा। और अगले साल उर्दू ड्रामा फेस्टिवल शुरू हो जाता है, और ये एक बहुत जो आज कहानी हो जाती है, जो आज तक बरकरार, जो आज ये नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट की कोशिशों से हुआ। जी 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 बिल्कुल। और इस तरह की कई चीज़ें हैं, मैं समझता हूँ। नहीं, इस तरह के तो मतलब जैसे कि सेकेंडरी स्कूल में उर्दू पढ़ाई नहीं जाती थी, तो हम लोगों ने 1970 ही में एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस की थी, एक सेमिनार हुआ था जहाँ पर सब लोगों ने ये तय किया, उस ज़माने के मिनिस्टर भी थे वहाँ पर, और ये सब लोगों ने मांग की, सभी ज़ुबान वाले थे उसमें, हिंदी, तमिल, तेलुगु, मराठी और सभी ज़ुबान वाले थे, उर्दू वाले भी थे। तो ये तय हुआ कि सेकेंडरी स्कूल में भी उर्दू पढ़ाई जाए, और वहीं से ये कोशिश शुरू होती है। और मतलब 3-4 साल के बाद, 2 साल के बाद मेरे ख्याल से 73 में सेकेंडरी स्कूल में मतलब गवर्नमेंट सेकेंडरी स्कूल में उर्दू की पढ़ाई शुरू हो जाती है। और इस तरह एक है स्कॉलरशिप की बात वज़ाई। हाँ, फिर उसके बाद स्कॉलरशिप भी की मांग हिंदुस्तान और पाकिस्तान से मांग की गई। हिंदुस्तान की तरफ से हमें स्कॉलरशिप मिले, जिसमें मतलब शुरू में कई लोग गए, और फिर बाद में वो एक इस्टेब्लिश कर दिया गया। मेरे एक दोस्त थे रणदेव बहादुर, उनकी मदद से हम दोनों ने मिलकर ये इंडियन हाई कमीशन से मांग की कि उर्दू का लोरेट रखा जाए। नहीं, सिर्फ उर्दू नहीं, हिंदुस्तानी ज़ुबानों के लोग जो पहले आएंगे चिश्ती में, उनको उर्दू का लोरेट माना जाए, और इस तरह से 2 स्कॉलरशिप्स उर्दू के लिए मिलने लगे।
اور ایک دوسری بات بہت ہی اہم بات یہ ہے جو نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کے ذریعے ہوئی، وہ یہ کہ اس زمانے میں یہاں پر NBC میں مرحوم عبدالسلام احمدی صاحب تھے پروگرام آرگنائزر. جی بالکل. تو اردو کے حوالے سے جو بھی پروگرام ہوتے تھے یہاں پر، ایدھن صاحب بھی ملتے تھے ان سے، ہم سب ملتے تھے ان سے اور ان کے ساتھ ڈسکس کرتے تھے کہ کس طرح سے ہم اردو میڈیا کے ذریعے میڈیا کے ذریعے اردو کو فروغ دیں. عبدالسلام صاحب، بھائی اسلام جن کو ہم کہتے تھے، بہت ہی خوش دلی کے ساتھ ہم سے ملتے تھے اور وہ ہمیں مشورہ دیتے تھے کہ یہ پروگرام کیجئے. بلکہ اردو انسٹیٹیوٹ کے لیے انہوں نے کئی پروگرام کروائے تھے. یاد ہے آپ کو ادھر صاحب؟ آپ نے بھی خود کیے تھے. جی شروع تو میں نے کیا تھا وہاں پر، کیونکہ مثال کے طور پر جو پہلا پروگرام رہا ہیرا صاحب کی مدد سے ٹیچر ٹریننگ کالج کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، ہم لوگوں نے سر سید پر ایک پروگرام کیا تھا، وہ لائیو ٹیلی ویژن پر آیا. بلکہ جب ہم نے مانگ کی تھی کہ اردو کے لیے وقت بڑھایا جائے تو انہوں نے کہا جی ہاں کیوں نہیں، ایک 15 منٹ کا جو ہے اسپیشل پروگرام شعر و شاعری کا اردو میں، جی ہاں، ریڈیو کے لیے. تو گویا کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کے ذریعے جب یہاں پر آتے تھے اور جب کچھ مانگیں کرتے تھے تو ہماری مانگیں ضرور پوری ہوتی تھی الحمدللہ. اور آج بھی سلسلہ جاری و ساری ہے. بالیقین جیسا کہ ہم نے کہا خدمات بہت ہیں الحمدللہ. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ اردو انسٹیٹیوٹ میں بہت سے لوگوں نے کام کیا اور ہم نے کئی نام گنائے. ان میں ایسے 2 نام بھی خاص طور سے میں لینا چاہوں گا. مثلاً فاروق بوچا صاحب ہیں، خالق بوچا صاحب ہیں. ان لوگوں نے بھی بڑی محنت سے اردو انسٹیٹیوٹ کے لیے کام کیا ہے اور اب بھی وہ یہ کام انجام دے رہے ہیں. پھر ہم یہ بات دہراتے ہیں. میں آپ کی بات کو منقطع کرنا چاہوں گا. اس میں ایک صاحب نے بھی بہت ہی اہم رول ادا کیا ہے، اس کو ہمیں بھولنا نہیں چاہیے. مرحوم حکیم پیرو صاحب. جی ہاں بالکل. مرحوم عبدالحکیم پیرو صاحب. انہوں نے بھی اردو انسٹیٹیوٹ کے لیے جو بھی پروگرام ہوتا تھا تو وہ بسد خوشی اس پروگرام کو کرتے تھے. بالکل. وہی بات وہی ہو جاتی کہ فہرست بہت طویل ہے اور وقت مختصر ہے. تو ناظرین، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس وقت آپ خوشبو اردو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور آج خوشبو اردو پروگرام میں ہم ذکر کر رہے ہیں نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کا. ہمارے ساتھ جڑے رہیے، لیتے ہیں ایک مختصر وقفہ. اردو ہے جس کا نام ہمیں جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زباں کی ہے. اس مختصر وقت میں NUI کی 50 سالہ خدمات پر بات کرنا ناممکن ہے، مگر میں مناسب سمجھتا ہوں کہ اس پروگرام سے یقیناً آپ لوگوں کو کافی معلومات حاصل ہو گئی ہوگی. میرے نزدیک NUI کی پہل پر 1991 میں ہوئے فرسٹ ورلڈ اردو کانفرنس موریشس میں اردو زبان کے لیے ایک بہت بڑا قدم رہا. اسی طرح سن 2002 میں NUI کی مانگ پر اردو اسپیکنگ یونین کا قیام ایک اور تاریخی قدم رہا. اور آج NUI اکیلا نہیں ہے بلکہ USU یعنی کہ اردو اسپیکنگ یونین کے ساتھ مل کر اردو کو آگے لے جا رہا ہے. اردو صرف پڑھنے تک محدود نہیں ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے اردو نہیں پڑھی بلکہ وہ اردو کا ذوق رکھتے ہیں. تو اگر آپ اردو سے محبت کرتے ہیں تو اردو کو پڑھتے رہیے. اردو شاعری ہی بہت دلچسپ ہیں. دیکھیے، میں تو چاہوں گا کہ نوجوان لوگ زیادہ سے زیادہ آئیں، ہاتھ بٹائیں اور ذمہ داری لیں، کیونکہ ہم کافی دنوں سے ہم یہ کام کر رہے ہیں. ہم چاہتے کہ لوگ ہمارے ساتھ آئیں اور اس کام کو آگے بڑھائیں تاکہ یہ اگلی نسل تک یہ سلسلہ جاری رہے. میں یہی کہوں گا کہ آج بھی وہ پرانا زمانہ ہمیں مل جائے جب ایدھن صاحب، کنائی صاحب اور بہت سے پڑھنے والے اردو سے دلچسپی خاص کر رکھیں اور کوئی انجمن بنائیں جس میں لوگ اپنی تحریر پیش کریں. اردو زبان ہماری پہچان ہے، محبت والی زبان ہے اور خدمت
का ज़रिया भी है। हम NUI के मेम्बरान और उर्दू के सिपाहियों के साथ मिलकर जहाँ तक हो सके उर्दू को आगे बढ़ाने की कोशिश करते रहेंगे इंशाअल्लाह। NUI से जुड़े हुए तमाम लोगों को मैं इस मौके पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ कि ये इदारा इसी तरह तरक्की करता रहे। नाज़रीन, एक बार फिर खुशबू उर्दू प्रोग्राम में हम आपका खैर मकदम करते हैं। हम गुफ्तगू कर रहे हैं आज नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट की, और जैसा कि मालूम है कि हमारे साथ 3 मेहमान गिराम क़द्र, 3 मोहतरम असातिज़े कराम, 3 मुहिब्बान उर्दू हमारे साथ इस प्लेटफॉर्म में, इस स्टूडियो में हाजिर हैं। आइए हम अपनी गुफ्तगू को जारी रखते हैं। वक्फे से पहले हम बात कर रहे थे मीडिया के हवाले से उर्दू का फ़रोग़, मगर आइए हम ये देखने की कोशिश करते हैं। ईदन साहब हमें ये बताएं कि बात हो रही थी इससे पहले कि साबिर साहब बता रहे थे कि मीडिया में, रेडियो और टेलीविज़न पर अदबी प्रोग्राम, और इससे पहले भी गुफ्तगू हुई कॉन्फ्रेंस की, सेमिनार वगैरह की, गज़ल सराय की, मगर हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि ख़ास नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट में जो अदबी प्रोग्राम होते थे, लिटरेरी प्रोग्राम होते थे, वो किन मकासद के तहत होते थे और वो किस तरह उसको तरतीब दिया जाता था? देखिए, उर्दू इंस्टीट्यूट का एक मकसद ये भी था कि उर्दू अदब का फ़रोग़ हो। जी। अच्छा, वो किस तरह से उसका फ़रोग़ हो, एक तो क्लासेस हम लेते थे, ठीक, पढ़ाई होती थी, इम्तिहानात वगैरह होते थे, लेकिन लगे हाथ तालिब इल्मों को इन्वॉल्व करने के लिए हम अदबी प्रोग्राम क्या करते थे। अतः अदबी प्रोग्राम से यहाँ पर मेरा मुराद ये भी है कि एक शायर को हम ले लेते थे, ठीक, और उनके कलाम सुनाते थे या उन पर लेक्चर होता था, और इस तरह से पार्टिसिपेट करवाने के लिए, स्टूडेंट्स को पार्टिसिपेट करवाने के लिए उनको कुछ कलाम पढ़ने को भी कहा जाता था। ठीक। एक तो यही तरीक़ाकार रहा हमारा। दूसरी बात ये रही है कि हम उन शायरों को भी लेते थे जो कोर्स में नहीं हुआ करते थे, लेकिन जो ज़िंदा है, जो अभी तक लिखते हैं, और इस तरह से नए नए शायरों का इंट्रोडक्शन होता है। फिर तीसरी बात ये रही कि इत्तेफाक से, मतलब बेकल उत्साही साहब साउथ अफ्रीका से मॉरिशस में मतलब स्टॉप ओवर के लिए रुके थे, तो वो उर्दू इंस्टीट्यूट के मेहमान बने, और वो पहले शायर थे जिन्होंने एक बड़ा मुशायरा किया था, और उनका मुशायरा लाइव हुआ था। रात के वक्त 10 बजे के बाद वो लाइव हुआ था, और जिसमें उस ज़माने के प्राइम मिनिस्टर साहब भी तशरीफ़ लाए थे। अच्छा। तो इस तरह से एक आगाज़ होता है एक तहरीक की जहाँ पर हम शायरों को बुलाते हैं, वो मतलब बड़े बड़े उर्दू के शायरों को बुलाते हैं, और ये चलता रहा। और ये ताहिर बाग में हुआ था? नहीं, जिमखाने में, जी हाँ, मुझे याद है। और ये बड़ी बात रही कि उर्दू के बेहतरीन शायर मॉरिशस में आने का उनको मौका मिला, जैसे कि शहरयार साहब रहे हैं, अहमद फराज साहब रहे हैं, मजरूर सुल्तानपुरी वगैरह सब लोग आए हैं। नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट की बहुत सारी मांगें रही, जैसा कि हमने देखा जी और मुशाहिदा किया। एक मांग मैं समझता हूँ कि उर्दू स्पीकिंग यूनियन की भी रही है। इसका ये किस तरह हुआ ईदन साहब? नहीं, ये एक बहुत ही दिलचस्प सवाल है आपका, और बात यहाँ से चली कि उर्दू मतलब इंग्लिश स्पीकिंग यूनियन का क़याम होता है, ठीक है। फिर उसके बाद हिंदी स्पीकिंग यूनियन का क़याम होता है। तो जहाँ पर हम देखते हैं कि भाई 2 ज़ुबानों की हो रही है, तो उर्दू की क्यों ना हो। तो उर्दू स्पीकिंग यूनियन की जद्दोजहद शुरू हो जाती है, और हम उसी लाइन पर चलना चाहते थे जिस तरह से अंग्रेज़ी और हिंदी की थी। शुरू में मतलब मांग की गई, और थोड़ा बहुत एक्सेप्ट भी हो गया था, लेकिन इलेक्शन आ गया और फिर सरकार बदल गई, और इस तरह से मतलब 5-6 साल के लिए वो रुक गई थी। फिर हमने फिर से कोशिश की, और नतीजा ये हुआ कि कुछ दोस्तों की मदद से, जो उस ज़माने में मतलब बड़े ओहदे में थे, एडवाइज़र वगैरह थे, तो उन लोगों की मदद से हम लोगों ने फिर से ये काम शुरू किया, और बिलाखिर
मेरे ख्याल से 2002 में जी, 2002 पार्लियामेंट में। ने इसको एक्सेप्ट कर लिया। नवंबर पार्लियामेंट में मतलब पार्लियामेंट में यूँ समझ लीजिएगा कि उर्दू ही गूंज रही थी। मैं था उस वक्त वहाँ पर, और बहुत खुशी हो रही थी कि भाई उसको एक्सेप्ट कर लिया गया। और फिर उर्दू इंस्टीट्यूट की मदद से मतलब उर्दू स्पीकिंग यूनियन कायम हो जाता है, और ये है कि उर्दू की एक अलग तारीख शुरू हो जाती है उससे, उसके क़याम एक जो है कि एक नए बाब का आगाज़ होता है। जी हाँ, नए तो बाब कहीं कभी भी ईदन साहब, चूँकि आपका बराह रास्त ताल्लुक़ इंस्टीट्यूट से है, तो जब उर्दू स्पीकिंग यूनियन की बात चली जी, तो कहीं आपको ये खदशा नहीं हुआ, ये डर नहीं हुआ कि कहीं ऐसा ना हो कि दोनों अदारे में कहीं क्लश हो? नहीं, मैं तो ये समझता था कि भाई दोनों मिलजुल कर काम करें, और यही होना चाहिए। जिस तरह से मिलजुल कर MGI के साथ भी काम होता है, तो इस तरह से मतलब काम हुआ, वैसे होता रहा। लेकिन अब ये है कि भाई एक तो मेरी सेहत ख़राब होने लगी थी, और फिर 30-32 साल तक एक इदारे को ये सरबराही एक आदमी के ऊपर छोड़ देना अच्छा नहीं लगता है। इसीलिए ये हुआ कि भाई मतलब जिन लोगों ने मेरा साथ दिया हमेशा, उन लोगों के कांधों पर ये छोड़ दिया मैं, और फिर चुपके से मैं निकल गया। ईदन साहब, दिल से ये दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला आपकी उम्र दराज करे आमीन। और आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे और हमेशा आपको सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए। बस बहुत हम अपने शुक्रिया प्रोग्राम के आखिर तक हम पहुंच रहे हैं। साबिर साहब, आखिरी सवाल आपसे करना चाहूँगा। जो बात अभी ईदन साहब ने बताई है कि नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट और उर्दू स्पीकिंग यूनियन का जो जब क़याम होता है तो दोनों एक साथ मिलकर आगे बढ़ते हैं, तो बतौर, क्योंकि आपका ताल्लुक़ भी नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट से रहा है, बल्कि है, क्या ये कहना दुरुस्त होगा कि उर्दू स्पीकिंग यूनियन के क़याम के बाद नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट की सरगर्मियाँ कम हुई हैं, या फिर नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट की अहमियत कम हुई है? क्या ये ऐसा सोचना, क्या ये ख्याल दुरुस्त है? नहीं, ऐसा तो नहीं सोचा जा सकता, बल्कि हम कह सकते हैं कि उर्दू स्पीकिंग यूनियन के क़याम अमल में आने से उर्दू में काफ़ी वुसात पैदा हुई, और उर्दू स्पीकिंग यूनियन के सदर जनाब नौजवान और फ़ाल सदर प्रेसिडेंट जनाब शहजाद अहमद साहब हैं, जिसे कि आप जानते हैं, हम सब जानते हैं। उनकी कोशिशों से हम बाहर की उर्दू दुनिया से भी जुड़ गए। मसलन यहाँ पर बहुत सारे प्रोग्राम भी होने लगे। एक तो ये है कि अदबी सतह पर जो प्रोग्राम होते तो थे ही, लेकिन तफरीही प्रोग्राम या आवाम के लिए समझे आप, या मजहबी प्रोग्राम जो नहीं हो रहे थे अब ज़्यादा होने लगे। मसलन नात ख़ानी का प्रोग्राम, बहुत से मशहूर बड़े बड़े नात ख़ां जो हिंदुस्तान पाकिस्तान में थे, जिनको हम सिर्फ सुनते थे कैसेट्स में या रेडियो के ज़रिए, वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए। ये उर्दू स्पीकिंग यूनियन के ज़रिए से हुआ। बहुत बड़े बड़े कव्वाल यहाँ पर आए, बहुत बड़े गज़ल सिंगर यहाँ पर, गज़ल सराय यहाँ पर तशरीफ़ लाए। तो गया कि उर्दू जो है न सिर्फ एक महदूद तबके तक रही, बल्कि अवाम में गैर उर्दू तबका भी उर्दू से मोहब्बत करने लगा, और उनके अंदर गज़ल के ज़रिए, नात ख़ानी के ज़रिए उर्दू का शौक़ बढ़ने लगा। तो हम ये कह सकते हैं कि उर्दू स्पीकिंग यूनियन अपना काम कर रहा है, उर्दू इंस्टीट्यूट भी अपना काम कर रहा है साइमल्टेनियसली। दोनों अदारे जो हैं यहाँ पर कायम दायम है, और हम कह सकते हैं कि दोनों अदारों के ज़रिए, बल्कि अब तो ज़्यादा उर्दू स्पीकिंग यूनियन ही के ज़रिए उर्दू की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। हाँ, लेकिन उर्दू इंस्टीट्यूट में दर्स व तदरीस का काम जारी है भाई। जी, अदब, उर्दू अदब का और मतलब इम्तिहानात का वो जी बराबर जारी। बिल्कुल सही फरमाया। क्योंकि कि दोनों की एक आइडेंटिटी है। हाँ, बिल्कुल है। दोनों की एक आइडेंटिटी कायम है, और दोनों अपने अपने लिहाज से अपने अपने रास्ते में वो जा रहे हैं। देखिए, नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट अपनी जगह पे है। जी बिल्कुल। उसको हम एक मरकज़ या गहवारा कह सकते हैं, जैसे शुरू में मैंने कहा। जी। उसको उसकी तारीख़ी अहमियत है, बिल्कुल। उसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते, और हमें उसको
نظر انداز کرنا بھی نہیں چاہیے. اس کے ذریعے وہاں پر آج بھی درس و تدریس کا کام ہو رہا ہے, اور اس کے علاوہ بھی وہاں پر اور بھی کام ہو رہے ہیں اردو کے ضمن میں. بالکل انشاءاللہ کبھی اور موقع ملے تو اس پر تفصیلی گفتگو ہوگی. آخر میں حرف آخر کے لیے حنیف کنائے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی, نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کے ذریعے اردو کی بہت ساری خدمتیں ہوئی ہیں. ایسی بات نہیں ہے کہ کچھ نہیں ہوا ہے, بہت کچھ ہوا ہے. اب اتنے سال کے بعد ہم تو یہ توقع رکھتے ہیں کہ نئی نسل آئیں, سامنے آئیں اور وہ کام کو جاری رکھیں. اور ہم دیکھیں گے کہ اس طرح امید کرتے ہیں, دعا بھی کرتے ہیں کہ آئندہ اس طرح کی اردو انسٹیٹیوٹ کی زندگی میں کئی 50 سال اور انشاءاللہ. صابر صاحب حرف آخر میں کیا کہنا چاہیں گے؟ جی ہاں, میں تو بس یہی کہوں گا کہ ہم لوگ یہاں تک پہنچے ہیں, ہم نے حتی المقدور اپنا فرض نبھایا, اپنا کام کیا. بقول ادل صاحب کہہ رہے کہ اب علالت بھی کچھ ہے, اور یہ ہمیں ماننا چاہیے کہ یہ زندگی ہے. سمجھا, ہر ایک کو بچپن, جوانی اور بڑھاپے کے دور سے گزرنا پڑتا ہے. تو میری یہ دلی خواہش ہے کہ نئی نسل کو اس زبان سے دلچسپی رکھنے کی ضرورت ہے, اور نئی نسل کو اس زبان کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. اگر نئی نسل اس کو اپنے ایک ذمہ داری سمجھ کر اس کام کو کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ اردو جو ہے اور آگے بڑھے گی. اردو کے سروائیول کے لیے, اردو کی بقا کے لیے یہ نہایت ضروری ہے کہ نئی نسل کے اندر یہ جذبہ پیدا ہو. آپ ہیں نئی نسل کے لوگوں میں سے, ظاہر ہے کہ آپ اس کام کو کر رہے ہیں. آپ کی طرح اور بھی بہت سے لوگ ہیں. ظاہر ہے کہ اس وقت ہم ان تمام لوگوں کے نام گنا تو نہیں سکتے ہیں. ہمیں معلوم ہے بہت سارے لوگ ہیں, لیکن سب لوگوں کو جن کے اندر وہ قابلیت ہے, لیاقت ہے, جو اپنے اپنی سطح پر اردو کے فروغ کے لیے کام کر رہے ہیں. ایدھن صاحب, آغاز آپ سے ہوا تھا, اختتام آپ سے کرنا چاہیں گے. حرف آخر میں آپ اس موقع پر, بس کہ اس مبارک موقع پر جب نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کی 50 سال کی ہم بات کر رہے ہیں, تو حرف آخر میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں تو سب سے پہلے یہ کہنا چاہوں گا کہ جو بانی ہمارے درمیان نہیں ہے, ان کو ہم خراج عقیدت پیش کریں اور ان کے لیے دعا کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح سے مطلب ہم سب لوگ یہی چاہتے ہیں کہ اردو کا فروغ برابر ہوتا رہے, اور آج کل نئے ذرائع بھی آ رہے ہیں, اس پر بھی ہمیں غور کرنا پڑے گا. انٹرنیٹ کے ذریعے یا مطلب مختلف ذرائع جو ہیں, تو ان سے بھی ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. اور حالات چونکہ بدلتے چلے جا رہے ہیں, تو اگر ہم ان سب چیزوں سے فائدہ نہ اٹھائیں, لیکن نوجوانوں کو کچھ راستہ بتانا چاہیے کہ بھئی کن چیزوں سے ان کو دلچسپی دلائی جائے. صرف مطلب ادب, مطلب اعلیٰ درجے کے ادب کی طرف ان کو توجہ دلانے کی ضرورت ہے. بالکل صحیح. تو حضرات, آپ کا بہت بہت شکریہ, اور یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ سب کو تحیات تندرست رکھے. جو خدمات آپ لوگوں نے انجام دی ہیں, بالیقین وہ نوجوان نسل کے لیے وہ مشعل راہ ہے, اور امید کرتے ہیں کہ نوجوان اس راہ پر ضرور گامزن ہوں گے. ایک بار پھر آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ, اور انشاءاللہ اگر زندگی باقی رہی تو کسی اور موضوع کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. آپ کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, BC کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. بالکل, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے یہ موقع فراہم کیا کہ ہم اردو کے حوالے سے کچھ گفتگو کر سکیں. بس یہ امید کرتے ہیں ہم ناظرین اس سے ضرور استفادہ کریں گے. ٹھیک ہے, السلام علیکم. تو ناظرین, خوشب اردو نام سے منسوب یہ پروگرام یہاں پر اختتام پذیر ہوا. بالیقین جیسا کہ آغاز میں ہم نے کہا کہ 50 سال کا عرصہ بہت طویل عرصہ ہوتا ہے, اور 1 گھنٹے میں اس کا احاطہ ناممکن ہے, مگر امید کرتے ہیں کہ ہماری اس ادنا کوشش کو آپ نے ضرور پسند فرمایا ہوگا. اور نیشنل اردو انسٹیٹیوٹ کے بارے میں بالخصوص 50 سال کی جو ان کی خدمات رہی ہے, اس کا نچوڑ جو ہم نے پیش کیا, اس سے آپ ضرور
محظوظ ہوں گے اسے انہیں ضرور آپ پسند فرمائیں گے۔ علامہ اقبال کے اس شعر سے میں اختتام پذیر کرنا چاہوں گا۔ بالیقین میں نوجوانوں سے یہاں پر میں مخاطب ہوں، بالخصوص اردو والوں سے، اردو طبقے سے، کہ جیسا کہ صابر صاحب نے کہا کہ انسٹیٹیوٹ سے جڑیں، اردو اسپیکنگ یونین سے جڑیں، جہاں پر بھی ماریشس میں اردو کی خدمات ہو رہی ہیں ان تمام اداروں سے جڑیں، تاکہ ہمارا مقصد یہی ہے اردو کا فروغ۔ اقبال نے کیا خوب کہا ہے کہ تو شاہی ہے، پرواز ہے کام تیرا، اور تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت، انور کو رخصت، آداب و تسلیم، دعاؤں میں یاد کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔